बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाहीन अख्तर पठानी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। एक मलाहा एक हकीम साहब के पास से गुजरा। वहाँ हकीम साहब को अर्के गुलाब में कुछ मिलाते हुए देखा। वो कुछ अद्वियात बना रहे थे। उस मलाहा ने उन्हें देखा और घर चला गया। घर जाके अपनी बीवी से कहता है कि मेरे लिए एक बड़ी सी दस्तार तैयार करो। बीवी पूछती है कि वो क्यों? मलाहा कहता है कि मैंने हकीम बनना है, अब मैं हकीम का काम शुरू करने लगा हूँ। बीवी उसकी कहती है कि अल्लाह अल्लाह, कुछ होश करो, क्यों लोगों को मारने पे तुले हो? उसने कहा कि नहीं, मैंने अभी सोच लिया है, मैं यही करूँगा, इसमें बड़ा पैसा है। खैर, उसकी बीवी ने ऐसे ही किया और वो मलाहा हकीम बन गया। अब वो लोगों का इलाज करने लगा। लोग सेहतयाब हो रहे थे। एक दिन एक शख्स अपनी बहुत ज़्यादा बीमार बीवी को लेके आया और उससे कहने लगा कि हकीम साहब, मेरी बीवी काफ़ी अरसे से बीमार है और ये उठ नहीं पा रही। जब उसने उसको देखा औरत को, तो वो समझ गया कि ये औरत अभी बीमारी से ठीक हो गई है, लेकिन इसे मसला ये आ रहा है कि ये कमज़ोर हो चुकी है, इसलिए ये नहीं उठ पा रही। उसने उस शख्स से कहा कि तुम ऐसा करो कि मुर्गी भून के ले आओ। अब वो शख्स मुर्गी भून के लाया। उसने उसको औरत को कहा कि ये खाओ। औरत ने खाई। अब उसके शौहर को उसने कहा कि आपने रोज़ इसको मुर्गी खिलानी है। वो ऐसा ही करने लगे। कुछ दिन गुजरे तो वो औरत उठ खड़ी हुई और बिल्कुल ठीक हो गई। सारे लोग बड़े खुश थे और हैरान भी थे कि इस हकीम ने तो जादू कर दिया, इस औरत को ठीक कर दिया जो काफ़ी अरसे से बीमार थी। वो कमज़ोर थी, अभी कमज़ोरी के इलाज इस हकीम ने कर दिया। अब ये जो पूरे इलाके में मशहूर हो रहा था, तो ये इसकी मशहूरी जो है वो बादशाह सलामत तक भी पहुंच गई कि बड़ा काबिल हकीम है, इससे लोग सेहतयाब हो रहे हैं। अब बादशाह ने इसको अपने दरबार में तलब किया और हाजिर हुआ जब ये हकीम, तो बादशाह ने कहा कि मैंने सुना है कि तू बड़ा अच्छा हकीम है, तो तू मेरा भी इलाज कर दे, मुझे जो मर्ज है उससे निजात दिला दे। उसने कहा जी जी हुजूर, क्यों नहीं। उसने बादशाह को एक गोली दी। बादशाह ने खाई। कुछ दिन के बाद बादशाह बिल्कुल ठीक हो गया। बादशाह को पूरा उस पर एतबार आ गया। जब ये बातें उसके इलाके तक पहुंची, उसके लोगों तक पहुंची, तो वो लोग बादशाह के दरबार में हाजिर हुए और कहने लगे कि बादशाह सलामत, हम इसको जानते हैं, ये कोई हकीम नहीं है, ये एक मल्लाहा है, इसने एक ढोंग रचा दिया है कि लोगों को ठीक कर रहा है। तो बादशाह ने कहा कि नहीं, इसका सबूत तो मैं खुद हूँ, वो औरत है जो ठीक हो चुकी है और इसने मुझे भी दवाई दी है, मैं भी ठीक हो चुका हूँ। उन सब ने मिलकर कहा कि हम ये नहीं मानते। इससे उस मलाहा को भी बड़ा गुस्सा आया कि ये मेरे ऊपर बातें कर रहे हैं। खैर, उन लोगों ने जब इससे ये कहा कि ये हकीम नहीं है, तो इसने उसको कहा कि आप मुझे बताओ कि आप क्या चाहते हो। उन लोगों ने कहा कि हमारे कुछ लोग बीमार हैं, अगर तुम उन्हें सेहतयाब कर दो तो हम मान लेंगे कि तुम हकीम हो। उसने कहा कि वाकई यही बात है, क्या मैं उनको ठीक कर दूं तो तुम मानोगे? उन्होंने कहा कि हाँ, हम मानेंगे और बादशाह के सामने ये इजहार भी करेंगे और फिर पूरे इलाके को भी बताएंगे तो कि तुम वाकई ही हकीम हो। उसने कहा ठीक है। अब वो अपनी एक दुकान में चला गया, लेकिन उसके साथ एक अफसर तैनात किया गया कि ये इसके साथ रहेगा। अब वो उसके साथ गया। जब वो अंदर गए तो उस हकीम ने, उस मल्लाहा ने उस अफसर से कहा कि देखो, तुम मेरे साथ आए हो, लेकिन पहले तुम मुझे हलफ दो कि तुम यहाँ पे जो भी बात होगी वो तुम बाहर जाके नहीं करोगे या किसी को बताओगे नहीं। उसने कहा कि ठीक है, मैं हलफ देता हूँ कि मैं यहाँ से बाहर किसी को भी कोई बात नहीं बताऊँगा। अब क्या हुआ कि उस हकीम ने एक बड़ा सा बर्तन लिया और उसमें बहुत सारा तेल डाल दिया।
اور اس تیل کو آگ پہ رکھ دیا۔ اب تیل جو ہے وہ گرم ہونے لگا۔ جب وہ تیل گرم ہو گیا تو پھر اس نے مریضوں کو بلانا شروع کیا۔ جیسے ہی وہ مریض آنا شروع ہوئے، جب پہلا مریض آیا تو اس حکیم نے کہا کہ آپ کی جو بیماری ہے وہ ایسے ٹھیک نہیں ہوگی، آپ کو اس گرم تیل کے اندر بیٹھنا ہوگا۔ جب آپ پورے کے پورے اس تیل کے اندر بیٹھ جائیں گے تو آپ بالکل صحت یاب ہو جاؤ گے۔ اس شخص نے جب وہ کھولتا ہوا تیل دیکھا تو اس کی تو آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہ کہنے لگا کہ نہیں نہیں، میں بالکل ٹھیک ہو چکا ہوں، بس تھوڑی سی مجھے بیماری تھی وہ ختم ہو چکی ہے، اب تو میں صحت یاب ہوں۔ وہ حکیم کہنے لگا پکی بات ہے؟ اس نے کہا ہاں پکی بات ہے۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، اب تم ایسا کرو کہ تم باہر جاؤ اور باہر جا کے سب سے اونچا اونچا یہی کہنا کہ تم ٹھیک ہو گئے ہو، بالکل ٹھیک ہو گئے ہو، تمہیں حکیم نے ٹھیک کیا ہے، تمہارا علاج کیا ہے، اس کی وجہ سے تم ٹھیک ہوئی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، میں ایسے ہی کہوں گا۔ چنانچہ وہ شخص باہر چل پڑا۔ اس نے کہا رکو، چل کے نہیں جانا، دوڑ کے جانا ہے، دوڑ لگاؤ۔ تو وہ بندہ ڈر کے مارے دوڑ لگا کے باہر نکل گیا، اور وہاں دوڑتے ہوئے وہ یہی کہہ رہا تھا کہ میں حکیم سے ٹھیک ہوا ہوں، میری بیماری بالکل ٹھیک ہو گئی ہے، میں صحت یاب ہو گیا ہوں۔ اسی طرح دوسرے مریض کو بلایا، اس سے بھی یہی کہا، اس نے بھی یہی دوڑتے دوڑتے کہا کہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں، میری بیماری تو ٹھیک ہو گئی ہے، میں تو صحت یاب ہو گیا ہوں۔ سارے لوگ حیران اور ہکے بکے رہ گئے، کیونکہ سب مریضوں کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں تو اس نے ٹھیک کر دیا ہے اور ہم تو ٹھیک ہو گئے ہیں۔ پھر ان سب لوگوں کو ماننا پڑا کہ یہی واقعی ہی حکیم ہے، اس سے شفا ہوتی ہے اور یہ لوگوں کو ٹھیک کرتا ہے۔ اب کہانی یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے، لیکن بات یہاں سے شروع ہوتی ہے، اور وہ یہ کہ آج کل ہمارے اس دور میں یہی ہو رہا ہے، پچھلے کئی دوروں سے یہی چل کے آ رہا ہے کہ جو لوگ اناڑی ہوتے ہیں وہی آپ کہیں نہ کہیں دیکھیں، ہمارے گلی محلوں میں، ہمارے گاؤں میں، ہمارے قصبوں میں ایسے ہی کچھ حکیم، کچھ ڈاکٹر بنے پھرتے اور بنے بیٹھے ہیں، جن کو کچھ بھی نہیں آتا، جنہوں نے کچھ پڑھا نہیں ہے، لیکن وہ لوگوں کو اپنے بنائے ہوئے ٹوٹکوں سے صحت یاب کر رہے ہیں۔ بات یقین کی ہوتی ہے۔ جب ایک انسان کو یقین آ جاتا ہے کہ یہ ٹھیک کر سکتا ہے تو پھر وہ ٹھیک ہی ہونے لگ پڑتا ہے۔ اگر یہی یقین جیسے کہ ہم ان جہلی حکیموں پہ یا ڈاکٹروں پہ کرتے ہیں، ہمیں اپنے اللہ پہ بھی پختہ یقین رکھنا چاہیے۔ ہمارا اللہ بہت غفور الرحیم ہے، اور ایسے حکیموں اور ڈاکٹروں سے بچنا چاہیے، لیکن ہم بچ نہیں سکتے کیونکہ یہ ہمارے ایک سسٹم میں آ گئے ہیں۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت عطا کرے اور قیمتی جانوں کے ساتھ یہ نہ کھیلے۔ میرے ساتھ درود شریف پڑھیے، پھر اختتام کرتی ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔